अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, मशहूर कॉमेडियन लकी डियर अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसों तक बेबसी की तस्वीर क्यों बने रहे, बेबसी में क्यों तड़पते रहे, ऐसी क्या वजह थी, और फिर फ़नकारों की जानिब से इनकी नमाज जनाजा में शिरकत ना करने की वजह क्या है। एक और कहानी आज आपके साथ शेयर करनी है कि मशहूर जुनैद जमशेद के कुछ मजहबी ख्यालात थे जिन पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया जा रहा है, जिसमें सबसे बड़े इनके नाक़िद जो हैं वो जवाद अहमद हैं। ये क्या मामला है। और एक और कहानी के एक मारूफ पाकिस्तान की अदाकारा हैं जिन्होंने नामुनासिब लिबास में नमाज की अदायगी की और उनको भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा। ये मामलात क्या हैं, तफसीलात आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले मशहूर कॉमेडियन लकी डियर इंतकाल हो चुका है, अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए। ये वही फ़नकार हैं, 40 बरस तक इन्होंने अपने फ़न के ज़रिए थिएटर में, टीवी पर, फिल्मों के ज़रिए लोगों को एंटरटेन किया, महसूस किया। आज हमारे दरमियान नहीं रहे और पिछले 8 महीने पहले इनके लंग्स जो थे वो मुतासर हुए थे। लंग्स ने, जिगर ने, मैदे ने काम करना छोड़ दिया था। डायबिटीज़ इनको ऑलरेडी थी। हॉस्पिटल में म्यू हॉस्पिटल में एडमिट थे और दिन ब दिन इनकी हालत जो थी वो बिगड़ती चली जा रही थी और कुछ रोज़ पहले ये कोमा में चले गए थे। और इनके जो ज़िंदगी के आखिरी अयाम हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थे, क्रूशल थे। और अब जब इनका इंतकाल हुआ है तो जो वीडियो सामने आ रही हैं, मेरे अपने भी कुछ जो सहाफ़ी दोस्त हैं, कुछ मतलब ये व्लॉग्स करने वाले और भी लोग हैं, जब इन्होंने इनके घर की तस्वीरें दिखाई, वीडियोस दिखाई, आप यकीन करें इतना खस्ता हाल घर के आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। और फ़नकारों ने इनके नमाज जनाजा में शिरकत भी नहीं की। तो आप ये देखें कि ये वो फ़नकार है जिसने आफ्ताब इकबाल के शो के ज़रिए सालों जो था अपने फ़न के ज़रिए लोगों को एंटरटेन किया, महसूस किया, लेकिन इसके ज़िंदगी का जो ख़ात्मा हुआ वो अच्छे अंदाज में नहीं हुआ। साथ ही साथ ये कहा जाता है कि जब जवानी थी इनकी लकी डियर की तो इन्होंने बहुत सारा जो था वो पैसा कमाया, ये अच्छे खासे स्टेबल इंसान थे। लेकिन इनके कुछ इंटरव्यूज़ ऑन रिकॉर्ड हैं जिसमें ये ख़ुद बताते हैं, और वैसे भी इनकी बहुत सी कहानियाँ इस वक्त सोशल मीडिया पर हैं कि इनकी बेगम की महफ़िलों पे बहुत सारा पैसा जो था इन्होंने लगाया, इनकी औलाद ऐशो इशरत में पड़ गई और इसके बाद इनके कफन दफन के लिए जो मामला थे वो भी मुश्किल हो गई। यानी फाइनेंशियली इन्होंने बहुत बहुत और बहुत जो कहते हैं ना टफ़ टाइम देखा। अब आप ये देखें कि माजी में बहुत से हमारे थिएटर के स्पेशली अदाकार ऐसे हैं जिनमें तारिक टेडी हो जाए, बबू बुराल हो जाए, अमानुल्लाह हो जाए, इनको यहाँ जिगर का मसला होता है या इनको लंग्स का मसला होता है। ये कभी किसी ने सोचा है क्यों होता है? क्योंकि इनकी अपनी कम्युनिटी के लोग कहते हैं कि जब इनके पास बहुत सारा पैसा आता है तो ये अपनी भी ऐशो इशरत में लगाते हैं, सही जगहों पे उसको सेव नहीं करते, इन्वेस्ट नहीं करते और साथ में ये नशों पर लग जाते हैं, ड्रग्स पर लग जाते हैं, जिसके बाद अल्टीमेटली अंजाम जो है वो बहुत ज़्यादा भयानक और बहुत ज़्यादा खौफनाक होता है। और लकी डियर को इनकी औलाद की वजह से भी बहुत ज़्यादा जो ज़िंदगी में जो है वो सफ़र करना पड़ा। मतलब सफ़र मैं वो वाला कह रही हूँ, SUFFER, यानी वो वाला सफ़र करना पड़ा। और फिर जब इनका भी ख़ात्मा हुआ है ज़िंदगी का तो वो बहुत ही अजीबो गरीब हालात में हुआ है। और अल्लाह ताला ऐसे बुरे हालात से सबको बचा के रखे। यही वजह है कि बहुत से फ़नकार जो अब समझदार हो चुके हैं, जिनमें सुहेल अहमद है, फ़खार ठाकुर हैं, दे हैव अर्नड अ लॉट, दे आर स्टिल अर्निंग अ लॉट, लेकिन वो सही जगहों पर, मुनासिब जगहों पर अपना पैसा इन्वेस्ट भी कर रहे हैं, कमा भी रहे हैं और कोई ऐसी अयाशियाँ वगैरह जो हैं वो नहीं कर रहे। अच्छा, आगे आते हैं एक और कहानी की तरफ। शोबिज़ और मजहबी हलकों में एक क्लिप था जिसने बहुत ज़्यादा हलचल मचाई। अच्छा, ये क्लिप जो था ये मरहूम जुनैद जमशेद का था। ये उनका माजी का क्लिप है जो एक दफ़ा फिर जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। जुनैद जमशेद की जब हम बात करते हैं, इनको दिल दिल पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा शोहरत मिली, शोहरत की बुलंदियों पर ये पहुँचे। शुएब मंसूर ने ये गाना लिखा था और ये जुनैद जमशेद ने इससे बे इंतहा पैसा जो था वो कमाया। करोड़ों अरबों रुपए इन्होंने कमाए अपने उस पीक टाइम पर। उसके बाद इन्होंने प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट किया, इसके बाद इन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की, उसके बाद जे डॉट जैसा लग्जरी ब्रांड और फिर अलमीरा जैसा ब्रांड वो इन्होंने उसी पैसे से स्टार्ट किया। और बाद में इन्होंने तबलीगी जमात को ज्वाइन किया, मज़हब का रास्ता इख्तियार कर लिया और इन्होंने बेशुमार मौक़ों पर मौसीकी को हराम जो था वो करार दिया और अपने दोस्तों को मशवरा दिया कि तुम लोग भी जो है वो मौसीकी छोड़ दो।
پاکستان ٹیلی ویژن کے ایک پروڈیوسر ہیں, ابھی بھی وہاں پر پروڈیوسر ہے, ویکینڈ شو جو ہے وہ ہوسٹ کرتے ہیں, محسن جعفر ان کا نام ہے. انہوں نے ایک دفعہ جنید جمشید سے سوال کیا تھا کہ ساری زندگی آپ نے میوزک سے کمائی کی, سب کچھ بنایا, اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ میوزک حرام ہے. تو کہا جاتا ہے کہ جنید جمشید یہ بات سن کر بہت زیادہ ان کا جو چہرہ تھا وہ سرخ ہو گیا, اور وہ غصے میں آ کر انہوں نے جواب دیا کہ میں نے فتویٰ لیا ہے کہ جب کوئی توبہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے لیے جو ہے سب کچھ جو ہے وہ جائز اور حلال ہو جاتا ہے. اچھا, یہ واقعہ آج تک جو ہے وہ ایک ڈیبیٹ بنا ہوا ہے. پاکستان کے گلوکار بھی ہیں, اب سیاست بھی کرتے ہیں, جواد احمد, انہوں نے اس پر اپنا ایک دوبارہ سے اپنا ایک کامنٹ جو ہے وہ دیا ہے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر کوئی اپنی زندگی میں مذہب کا راستہ لیتا ہے وہ اس کا ذاتی فیصلہ ہے, لیکن دوسروں کو زبردستی روکنا, جیسے جنید جمشید نے کہا جی کہ میرے دوستوں کو بھی موسیقی چھوڑ دینی چاہیے کیونکہ وہ حرام ہے, یہ درست نہیں ہے. اگر جنید جمشید نے جتنی بھی مطلب ان کی شہرت تھی, پیسہ تھا, وہ میوزک سے ان کے پاس آیا تھا, اور اب وہ دوسروں کے لیے اس کو حرام قرار دے رہے ہیں, تو رویے میں تضاد ہے, اور اس طریقے سے جو معاشرہ ہے اس میں کنفیوژن جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. سوشل میڈیا پر جو ہے وہ جواد احمد کے اس سٹیٹمنٹ پر بڑا ایک ملا جلا جو ہے وہ رد عمل سامنے آ رہا ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جواد احمد بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, جب آپ نے اپنی زندگی میں ایک فیصلہ لیا, ایک راستہ اس کو خیر آباد کہہ دیا, لیکن اب آپ دوسروں پہ مسلط نہ کریں کہ یہ حرام ہے اور جو یہ کرے گا وہ بھی حرام کام کرے گا. نہیں, دس بیہیویئر از ایکچولی رانگ. آپ نے کر لیا, آپ دوسروں کی چلیں ہدایت کے لیے دعا کر لیں. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے, تو اس چیز کو ڈیبیٹ کا حصہ بنانا درست نہیں ہے. آگے آتے ہیں تیسری کہانی کی طرف, جو کہ ہے پاکستان کی معروف مشہور اداکارہ یشما گل کی. آپ یشما گل کو اکثر ویسے بھی دیکھیں, ڈراما سے علیحدہ بھی دیکھیں, سو شی ہیز اے ویری بولڈ لائف سٹائل. ان کا جو لباس ہے وہ بھی بولڈ ہوتا ہے, اور حال ہی میں انہوں نے ایک انٹرویو کے دوران خود ہی جو ہے یہ بات کہی کہ ایک بار وہ ڈرامے کی شوٹنگ میں مصروف تھی, اینڈ شی واز ویئرنگ آل دا ویسٹرن ڈریس, اور اس دوران انہوں نے شوٹنگ سے ہٹ کر نماز کی ادائیگی کی. تو وہاں پر ایک جونیئر اداکارہ تھیں, لیکن عمر میں مطلب جو تھیں ان سے بڑی تھیں. تو یشما نے کہا کہ انہوں نے مجھے کہا کہ تم نے اس حالت میں نماز ادا کی ہے, تو کیا تمہاری نماز جو ہے وہ قبول ہو گئی ہے؟ تو یشما نے جواب دیا کہ مطلب ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے اس کو تو کوئی جواب نہیں دیا, لیکن ان کا یہ ماننا ہے کہ قبول یا نا قبول کسی بھی چیز کو کرنا, عمل کو کرنا, وہ اللہ کے ہاں جو ہے وہ ہوتا ہے. اور ایک اور بڑی خوبصورت بات انہوں نے یہ کی کہ جیسے ایک اسٹوڈنٹ ہے اور وہ پیپر اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہ بہت بہتر ہے بجائے اس اسٹوڈنٹ کے جو اپیئر ہی نہیں ہوتا, جو اٹیمپٹ کرنے کی اس امتحان کو کوشش ہی نہیں کرتا. تو ایک اور بڑی خوبصورت بات ہے, اور میرے خیال میں ویسٹرن لباس میں جب آپ نماز کی ادائیگی کرتے ہیں کوئی بری بات نہیں ہے, آپ کا جسم جو ہے وہ کورڈ ہونا چاہیے, لیکن اگر آپ نے شارٹ مطلب اگر وہ ٹاپ ہے لیکن آپ کے بازو کورڈ ہیں, ٹراؤزر آپ کا ٹھیک ہے, سر پہ آپ کا دوپٹہ ہے, ایوری تھنگ از کورڈ, تو پھر اس حد تک تو کوئی بری بات نہیں. یہ نہیں پتا کہ انہوں نے اس وقت جو ہے وہ کس طرح کا جو ہے وہ ویسٹرن لباس جو تھا وہ پہنا ہوا تھا. اور آخری کہانی کی طرف آتے ہیں جو کہ صبا فیصل کی ہیں. ندا یاسر کے مارننگ شو میں انہوں نے شرکت کی, اور صبا فیصل وہ اداکارہ ہیں جن کا اپنی بڑی بہو کے ساتھ بہت زیادہ کلیش رہا, ویڈیوز بھی آن ریکارڈ اس کی موجود ہیں. ابھی اپنی یہ چھوٹی بہو جس کا نام نشا ہے, اس کی بہت تعریفیں کرتی. 2023 میں ان کے بیٹے ارسلان کی جو ہے وہ شادی ہوئی تھی نشا سے, اور 2024 میں ان کے ہاں جو ہے وہ بچہ جو تھا وہ پیدا ہوا تھا. صبا فیصل یہ بات کر رہی تھی کہ میرے گھر میں بڑی مثبت تبدیلی آئی ہے آفٹر شی ہیز کم. بہت عبادت گزار ہیں, ان کا عقیدہ, ان کا اعتقاد بہت زیادہ مضبوط ہے, یہاں تک کہ وہ مجھے بھی تسلی دیتی ہیں, اور ان کے گھر میں آنے سے میرا ڈپریشن بھی جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اور ساتھ انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ ان کے والد کا, نشا کے والد کا انتقال ہوا تو وہ زیادہ روئی بھی نہیں, کہ اللہ کا مال تھا, اللہ نے واپس لے لیا, تو میں اس پر کیوں رو. اس کے بعد انہوں نے اپنے بیٹے کی خوشی بھی سیلیبریٹ کی, عیدیں بھی سیلیبریٹ کی, تہوار بھی سیلیبریٹ کی. تو یہ ایک انداز تھا ایک ساس کا کہ انہوں نے ایک ٹی وی شو میں بیٹھ کے اپنے بہو کی جو ہے وہ تعریف کی ہے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا, یہی چند کہانیاں تھیں جو میں آپ کے ساتھ ان کی تفصیلات شیئر کرنا چاہ رہی تھی. انشاءاللہ آپ سب پر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.